बच्चिए भी मदरसे पहुंचा दियो अब्बा जी का स्वेटर सी जनाब ये भी मदरसे दे दियो तो मैं कहा जी कोठी ते कब्जा की बैठा है किसी मौलवी साहब को दे दे। अब्बे की सारी जायदाद पे कब्जा करके बैठा है और तुझे इतना नहीं पता कि अब्बे को गुस्ल कैसे देना है, तुझे ये नहीं पता कि अब्बे के जनाजे में मैंने पढ़ना क्या है। इकबाल ने कहा था ना यूं तो सैयद भी हो मिर्जा भी हो अफगान भी हो तुम सभी कुछ हो बताओ तो मुसलमान भी हो। पहली तरबियत माँ की गोद है और रब्बे कायनात ने इसलिए पहले वालिदैन को कहा कि औलाद मांगनी है तो नेक मांगनी है, फिर चाहे वो बेटी मिल जाए या बेटा मिल जाए। हमारे यहाँ ये भी तो है ना कि अगर बेटी हो गई तो फिर एक दफा की तो माफी है, फिर अगली दफा फिर उसको ताने दिए जाते हैं खबरदार अगली दफा बेटी हुई तो तुझे तलाक देकर मैं दूसरी शादी कर लूंगा। क्यों जी माशरे में है कि नहीं ऐसे, मैं दूसरी शादी कर लूंगा। और भी ताने देते हैं मुझे ये बताओ बेटी या बेटा इसके हाथ में है या मेरे अल्लाह ने देना है, किसने देना है, अल्लाह। तो फिर उसे टार्चर क्यों करते हैं। दूसरी बेटी हो गई तेरे हाथ, तीसरी बेटी हो गई, मेरा रब फरमाता है यहबुली मन यशाउ इनाथा व यहबुली मन यशाउ ज़कूर, फरमानादान इसके इख्तियार में नहीं है, ये तो मेरी मर्जी है, जिसे चाहूं बेटियां दूं जिसे चाहे बेटे दूं और जिसे चाहे कुछ भी ना दूं। आपने ऐसे करोड़ों अरबोपति नहीं देखे कि बगैर लावलद दुनिया से चले गए, ना बेटी मिली ना बेटा मिला। इसे टार्चर करता है कि तू बेटी और बेटा तू बेटा दे। मैं कहता फन्ने खान जरा तू लाके दिखाना पे, मर्द तो तू है, उसे टार्चर नहीं कर। ये बेटी और बेटे ना मेरे इख्तियार में ना इसके इख्तियार में, ये तो मेरे रब के इख्तियार में है। ये लेने हैं तो उसकी बारगाह में जरा झुक, उसकी बारगाह में आजिज़ी कर, फिर वो अता भी कर देता है। नेक मांग उससे नेक। और खुदा की कसम बसा औकात तो बेटियां ऐसी मिल जाती है कि कायनात में नाम रोशन कर देती है। मुझे बताइए हजरत मरियम भी तो किसी की बेटी थी ना, बोलिए। हजरत मरियम सलामुल्लाह अलैहा आप भी तो किसी की बेटी है। हजरत सैयदा आमिना जिसने अल्लाह की अमानत मेरे नबी को अपने शिकम में रखा वो भी तो किसी की बेटी है। फरीदुद्दीन गंजे शकर की माँ भी तो किसी की बेटी है। गौसे आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु की माँ भी तो किसी की बेटी है। दाता अली हुजवेरी की माँ भी तो किसी की बेटी है। अल्लाह अकबर शेख सरहंदी की माँ वो भी तो किसी की बेटी है। अरे आज लेने वाला कशकोल और ज़र्फ नहीं रहा, अता करने वाला तो आज भी अता करता है। लेने वाला ज़र्फ नहीं रहा, ये भी तो किसी के बेटे हैं। फरीदुद्दीन भी तो किसी की गोद में पैदा हुआ था। दाता अली हुजवेरी भी तो किसी की गोद में पैदा हुआ था। मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी अताए रसूल हिंदुल वली नायब रसूल फिल हिंद, हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी चिल्ला करते हैं और जब हिंदुस्तान की तरफ जाने लगते हैं तो कहते हैं गंजे बख्शे फैज़ आलम मज़हारे नूरे खुदा। ये वो जना है जो सैयदना गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिस साल आपका इंतकाल होता है उस साल गौसे आजम की विलादत होती है। सन 465 हिजरी में दाता अली हुजवेरी का इंतकाल है और सैयदना गौसे आजम की विलादत है। ये वो जगह है। और फिर अल्लाह अकबर, ये कब्रों वाले ऐसे नहीं होते मर गए मरदूद फातिहा दरूद, ऐसा इस्लाम का कोई कंसेप्ट नहीं है, इस्लाम का ऐसा कोई निजाम नहीं है। कब्रों वालों की जिंदगी अल्लाह अकबर फरमा लहुम अजरुन गैरु ममनून इल्ला लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात। ये जिंदगी अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात के मुताबिक गुजार, रसूलुल्लाह का गुलाम बनकर गुजार, हुजूर की मोहब्बत में गुजार, दीन के साथ वफादारी में गुजार, दीन के साथ गद्दारी में नहीं वफादारी में गुजार। फिर अल्लाह की कसम मेरा रब फरमाता है लहुम अजरुन गैरु ममनून, हम फिर लगातार ऐसा अजर देते हैं जो कभी खत्म। और उलमा बैठे हैं, मैं एक बात इनकी नजर करता हूँ, अजर के लिए माजूर का होना जरूरी है, जिसे उजरत दी जाए। कोई आगे उजरत लेने वाला होगा तो उजरत दी जाएगी ना। और अगर आज माजूर ही ना हो तो उजरत दी किसको जाएगी। अल्लाह जो रहमतें भेजता है, जो बरकतें भेजता है, जो अपने फजल भेजता है, फरमाता है जिसने अच्छे अमल किए और फिर दुनिया से ईमान की दौलत लेकर गया लहुम अजरुन गैरु ममनून, हम उसके लिए ऐसा सदाबहार अजर देते हैं जो कभी खत्म नहीं होता। मौला अजर मिलता किसे है, अगर कब्र वाला है ही नहीं, मर के मिट्टी में मिल गया, फना हो गया, खत्म हो गया, तो अजर किसे मिलता है। मेरा रब फरमाता है कि जो
جسد سے چلا جائے قبر بھی اس کا حیا کرتی ہے. پھر وہ مرتا نہیں. بلے شاہ اسا مرنا نہ تے گور پیا کوئی اور. اور میں کلندر لاہوری سے نہ پوچھوں. آپ فرماتے ہیں حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لاحت پر, شیخ احمد سرہندی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. آپ فرماتے ہیں جب ان کی قبر پہ گیا نا تو پھر جانے سے پہلے کچھ معاملات اور تھے. حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لاحت پر, وہ قبر جو ہے زیر فلک مطلع انوار, سبحان اللہ. اور وہ مٹی کے جس سے ہے شرمندہ تامندہ ستارے, کہ حاضر ہے وہاں پر وہ مرد افلاک شیخ سرہندی. وہ ایک مجذوب تھا میڈیشے, وہ لا الہ الا اللہ تک پہنچا اپنی ریسرچ سے کہ دنیا میں کوئی معبود نہیں ہے, لات منات حبل لائلہ یہ کوئی خدا نہیں ہے, مگر الا اللہ تک نہیں پہنچ سکا, اللہ کی پہچان نہیں ہوئی. اقبال نے جب اس کی ہسٹری پڑھی تو رویا کرتا تھا. اس نے کہا کاش وہ شیخ مجدد کے وقت میں ہوتا نا تو یہ شیخ اس کا ہاتھ پکڑ کر الا اللہ تک پہنچا دیتے. کہاں پہنچا دیتے؟ وہ کسی مولوی کو مانو نہ مانو, اقبال کو تو مانتے ہو. کیوں بھائی مانتے ہو کہ نہیں مانتے اقبال کو؟ اس نے کہا بڑا رویا کرتا تھا کہ کاش آج وہ ہوتا میڈیشے شیخ مجدد کے وقت میں, یہ اس کا ہاتھ پکڑتا اور اللہ کی معرفت دے دیتا, اللہ کا اسے ادراک مل جاتا, معرفت مل جاتی, ایمان مل جاتا. یہ اس وقت نظریات تھے جب تک خود شیخ مجدد کی لاحت میں نہیں گئے تھے. اور جب خود وہاں گئے اور انوار و تجلیات کا مشاہدہ کیا اور پھر وہاں سے جب باہر نکلے تو باہر نکل کر اقبال کی کیفیت کیا ہے؟ اقبال کہتے ہیں کاش ہوتا وہ آج منظوم فرنگی اس زمانے میں, اقبال اس کو بتاتا مقام کبریا کیا. فرما میں اس وقت کہا کرتا تھا جب تک خود شیخ مجدد کی قبر پہ آپ کے روزے پر نہیں گیا تھا. فرما جب خود وہاں پر گیا جانے سے پہلے کچھ کیفیت اور تھی, جب واپس ہو کر نکلا ہوں تو پھر میں کہا کرتا تھا ارے مجدد تو بڑی عظمت والے ہیں, حجویری تو بڑی عظمت والے ہیں, فرید الدین تو بڑی عظمت والے ہیں. اگر اقبال کو بھی نیشن مل جاتا, اقبال بھی اس کو اللہ کی بارگاہ میں رکھتا. یہ قبروں والے ایسے نہیں ہیں کہ بس چلے گئے دنیا سے, نا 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 نا. خدا کی قسم ان کا مقام پوچھنا ہے تو میری کریم آقا سے پوچھ, ان کی عزت پوچھنی ہے تو میرے رب سے پوچھ. میرا رب فرماتا ہے کہ ان کے لیے ہمیشہ اپنے رب کی بارگاہ میں دعائیں کرو. پہلا سبق ان کو دیا, رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی, اے اللہ مجھے بھی نمازی بنا اور میری اولاد کو بھی. یہ کس نے کہنا ہے؟ اللہ تعالیٰ. والدین نے کہنا ہے اپنی اولاد کے لیے. کس نے کہنا ہے؟ والدین نے. ہمیں جب بھی کوئی مصیبت آتی ہے نا تو ہمیں جن دروازوں کو کھلا رکھنا چاہیے ہم سب سے پہلے ان کو بند کرتے ہیں. سب سے پہلے جن کو ہمیں کھلا رکھنا چاہیے, مسجد رحمت کی جگہ ہے, ہم سب سے پہلے اس میں آنا بند کرتے ہیں. کسی اچھی سوسائٹی میں گھر مل جائے, کسی اچھے جناب معاملے میں چلا جائے تو بندہ سب سے پہلے مسجد میں آنا بند کرتا ہے. پرسنالٹی اونچی ہو گئی ہے جہاں ہر وقت اللہ کی رحمتیں اترتی ہیں, برکتیں اترتی ہیں. تو فرمایا انگلی پکڑ اسے مسجد میں لے کے جا, اللہ کی بارگاہ میں جھکنے کا طریقہ بتا, خود بھی نماز پڑھ, اس کے لیے دعا بھی کر, اسے نماز کا طریقہ بھی سکھا. اور 3 سال تک یہ پریکٹس کروا. جو باپ 3 سال تک اپنی اولاد کو نماز کا سبق دے گا, مجھے بتائیے زندگی میں پھر وہ بھولیں گے نہیں. ربنا وتقبل دعا, اللہ تو دعاؤں کو قبول کرتا ہے, مانگنے والے ہاتھ نہیں رہے. اور پھر جب والدین بڑے ہو جائیں یا یہ سٹیج آ جائے جیسے آج روا شکلی صاحب چلے گئے, تو پھر اللہ اولاد کو حکم دیتا ہے دنیا میں ہو تو ان کی خدمت کرنی ہے, ان سے پیار کرنا ہے, ان سے محبت کرنی ہے. خدا کی قسم میرے اور آپ کے لیے جنت یا دوزخ اللہ نے والدین کو بنایا ہے. یہ جنت بھی ہے اور دوزخ بھی ہے. اگر خدمت کرو گے تو یہ جنت ہے, اور اگر خدمت نہیں کرو گے تو پھر یہ ہمارے لیے جہنم ہے. پھر ان کی بد دعا سے بچو, ان سے دعائیں لیا کرو, ان سے دعائیں لیا کرو. میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک عرابی آیا نا, بدو تھا, اس نے آگے اپنے باپ کی شکایت کی رسول اللہ کی بارگاہ میں.